9th class. Assalamu alaikum. SST chapter number 1 Ideological Basis of Pakistan के बुक एक्सरसाइज पार्ट बी यानी शॉर्ट क्वेश्चन में क्वेश्चन 1, 2, 3 और 4 ठीक है हमने कल कर लिए। आज हम इसके रिमेनिंग शॉर्ट क्वेश्चन करेंगे। क्वेश्चन नंबर 5 वाइल इनॉग्रेटिंग द स्टेट बैंक व्हाट डिड कायद-ए-आज़म से। ठीक है, स्टेट बैंक के इफ्तिताह करने के दौरान कायद-ए-आज़म ने क्या इरशाद फरमाया। बुक पेज नंबर 15 ऑन 1 जुलाई 1948 कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह इनॉग्रेटेड द स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ऑन दिस ओकेजन ही सेड। ठीक है कि 1 जुलाई 1948 को कायद-ए-आज़म ने स्टेट बैंक का इफ्तिताह करते हुए फरमाया The economic system of the West has created almost unsolvable problems humanity. मगरिब के माशी निज़ाम ने इंसानियत के लिए नाकाबिले हल मसाइल पैदा किए हैं। It is failed to do justice between men and men. ये लोगों के दरमियान इंसाफ कायम करने में नाकाम रहा है। ये मतलब जो इकोनॉमिक सिस्टम है मगरिब का, ठीक है। We must present to the world an economic system based on true Islamic concept of equality, of manhood and social justice. हमें दुनिया के सामने एक ऐसा माशी निज़ाम पेश करना चाहिए जो इस्लाम के सही तस्वुर मसावत और समाजी इंसाफ के असूलों पर मबनी हो। ये वो कायद-ए-आज़म के तारीख़ी अल्फाज थे जो उन्होंने स्टेट बैंक के इफ्तिताह के दौरान कहे थे 1 जुलाई को। क्लियर हो गया आपका क्वेश्चन नंबर 5 का आंसर। क्वेश्चन नंबर 6 छोड़ दें, ये रिटन फॉर्म में आपको दूंगी भी। मैं पहले आपको वो क्वेश्चन करवा रही हूँ जिनके आंसर आपकी बुक में ही मौजूद हैं। नंबर 7 है व्हाट इज़ द सेइंग ऑफ द हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबाउट ब्रदरहुड। अखुवत के बारे में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया। इसका आंसर है बुक पेज नंबर 7 The Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam said, "Each Muslim is the brother to every other Muslims." नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर मुसलमान का भाई है। ठीक है, Each Muslim is the brother to every Muslim. He should not committed breach of trust. कि वो मुसलमान का भाई है तो एक मुसलमान अपने दूसरे मुसलमान भाई से ख़यानत ना करे। ठीक है, ये वह अखुवत का वो सबक जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया। क्वेश्चन नंबर 8 भी छोड़ दें, ठीक है, ये मैं आपको रिटन फॉर्म में दूंगी। नंबर 9 है व्हाट इज़ मेंट बाय टू नेशन थ्योरी इन द हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव ऑफ द सब कॉन्टिनेंट। के बरसगीर के तारीख़ी तनाज़र में दो कौमी नज़रिए से क्या मुराद है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 9 है, इसका आंसर है जी स्टूडेंट, इसका आंसर 2 हिस्सों में है। पहले आप लिखेंगे बुक पेज नंबर 9 पर, ये देखें टू नेशन थ्योरी का लास्ट पैराग्राफ है। इन द पर्सपेक्टिव ऑफ द सब कॉन्टिनेंट टू नेशन थ्योरी मीन्स स्टेट टू मेजर नेशन द मुस्लिम एंड द हिंदू वर सेटल्ड हियर। द टू नेशन वर एंटायरली डिफरेंट फ्राम ईच अदर। ठीक है कि बरसगीर के तारीख़ी तनाज़र में अगर हम देखें तो दो कौमों से मतलब है, दो कौमी नज़र से मुराद है कि दो कौमें मुसलमान और हिंदू जो कि यहाँ पर बरसगीर में रहते हैं और ये दोनों जो अक़वाम एक दूसरे से मुकम्मल तौर पर मुख्तलिफ हैं। पहले आप यहाँ तक लिखेंगे पेज नंबर 9 तक। ठीक है, ये जो लास्ट के 3 लाइन्स हैं। अब नेक्स्ट पेज है पेज नंबर 10 पे। ठीक है, उसी के आगे यानी कुछ लाइनें मैंने आपको कट करवा दी, बहुत लॉन्ग हो रहा है, ये शॉर्ट आंसर है। Their basic principle and the way of living are so different that despite living together for centuries they could not intermingle with each other। ठीक है कि इन दोनों कौमों के जो रहन सहन के बुनियादी असूल हैं वो इस कदर मुख्तलिफ हैं कि सदियों साथ रहने के बावजूद ये एक दूसरे के साथ मिक्स टुगेदर ना हो सके। ठीक है, आपने इसको पहले आधा सवाल लिखना है, फिर आधा यहाँ करके ये आपका क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। क्वेश्चन नंबर 10 व्हाट डिड कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह से अबाउट द सिक्योरिटी ऑफ द माइनॉरिटीज़। अक़लियतों के हकूक़ या तहफ़्फ़ुज़ के बारे में कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने क्या इरशाद फरमाया। बुक पेज नंबर 15
ٹھیک ہے، یہ میں نے کوشچن نمبر 10 کا لکھا بھی ہے. ہی اناؤنس، ہی کی جگہ آپ لکھیں گے قائد اعظم. قائد اعظم اناؤنس ڈیٹ مائنورٹیز وڈ بی گیون اے کمپلیٹ سینس آف سیکیورٹی اینڈ دیٹ دے وڈ انجوائے ایکول رائٹس. قائد اعظم نے یہ بھی فرمایا کہ پاکستان میں اقلیتوں کو مکمل تحفظ دینے اور ان کو برابری کے حقوق دینے کا آپ نے اعلان کیا. دس از دا فنڈامنٹل ٹیچنگ آف اسلام، اور یہی اسلام کی بنیادی تعلیم ہے. یہ آپ دیکھیں نشان مل گیا نمبر 10 کا. یہی سے مطلب ہے کہ اقلیتوں کو بھی، یعنی ایک ملک میں جو آپ اپنے لوگوں کو پورا حق دیتے ہو، ساتھ ساتھ جو نان مسلم ہیں ان کو بھی برابری کا سمجھنا اسلام کا بنیادی اصول ہے. کلیئر ہو گیا کوشچن نمبر 10 بھی. کوشچن نمبر 11 بھی چھوڑیں، بعد میں دوں کرواتی ہوں. وٹ از meant by ideology. کوشچن نمبر 12 نظریے سے کیا مراد ہے. بک پیج نمبر 2. According to the definition given in the World Encyclopedia, ideology is a set of the political and cultural principles on which a nation or civilization is based. ٹھیک ہے، ورلڈ انسائکلوپیڈیا کی تعریف کے مطابق نظریے سے مراد ہے نظریہ سیاسی اور تمدنی اصولوں کا مجموعہ ہے جس پر کسی قوم یا تہذیب کی بنیادیں استوار ہوتی ہیں. ان دا ورلڈ آف دا جارج براس کے الفاظ میں any plan or program of common life based upon thinking and philosophy is called ideology. عام زندگی کا ضابطہ یا کوئی پروگرام جس کی بنیاد فکر و فلسفے پر استوار ہو آئیڈیالوجی کہلاتا ہے. کلیئر ہو گیا اسٹوڈنٹ. کوشچن نمبر 12 کا آنسر بھی جی پارٹ 2 کا. ٹھیک ہے، شارٹ کوشچن کا لاسٹ کوشچن ہے. کوشچن نمبر 13. When did چودھری رحمت علی propose the word پاکستان. چودھری رحمت علی نے پاکستان کا نام کب تجویز کیا. In January 1933 چودھری رحمت علی publish a pamphlet named No and Never. کلیئر ہو گیا یہاں تک آپ کو نظر آ رہا ہے. ٹھیک ہے. ڈیورنگ ہز اسٹے ایٹ انگلینڈ along with his friend. یہ میں نے کاٹا ہوا، اس کو لکھنے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ ہم نے صرف اس کے بارے میں بتانا ہے. نو اینڈ نیور. اگلی لائن بھی کاٹ لیں، نیکسٹ پیج پہ آ جائیں. ان دس پیمفلیٹ ہی نیمڈ آف دا سیپریٹ فار دا مسلم سیپریٹ اسٹیٹ فار دا مسلم واز پرپوز ایز پاکستان. ٹھیک ہے، اس رسالے میں اس نے مسلمانوں کے لیے ایک الگ مسلم ریاست کا تجویز کیا جس کا نام انہوں نے پاکستان رکھا. کلیئر ہو گیا جی اسٹوڈنٹ. پارٹ 2 کے شارٹ کوشچن کمپلیٹ ہو گئے ہیں. جو کوشچن نمبر 6, 8 اور 11 یہ رہتے ہیں، یہ میں آپ کو لکھ کے دوں گی. ٹھیک ہے، جو بک میں نہیں ہے اس کے آنسر، یعنی ایک سوٹیبل آنسر پہ میں آپ کو خود بتاؤں گی. یہ آنسر جو میں نے آپ کو آج بک پہ بتایا، انہوں نے اس کو آپ نے اپنے نوٹ بک پر لکھنا ہے.